मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस में जो मुल्ज़िमान हैं उनसे तफ्तीश जारी है और उनके जो बयानात सामने आ रहे हैं खौफनाक हैं। इट्स अनबिलीवेबल। अरमग़ान कुरैशी ने मुस्तफ़ा आमिर को एक फ़िल्म का विलन बन के कत्ल किया। पहले टॉस किया जाएगा, उसने कहा अगर हेड्स आया तो मैं तुमको मारूंगा, टेल्स आया तो छोड़ दूंगा। हेड्स आया, उसने उसको पहले रॉड मारी, वो ज़ख्मी हुआ, फिर भागने की उसने कोशिश की लेकिन उसे फिर रोक लिया, कहा मैं टॉस करूंगा, हेड्स आया तुम्हें छोड़ दूंगा, टेल्स आया तुम्हें और मारूंगा। फिर टेल्स आया, फिर उसको मारा गया। यहाँ तक कि जब वो बलूचिस्तान में पहुंचकर डिक्की खोली, उसको जलाने से पहले देखा है, फिर वहां टॉस किया है और कहा है कि हेड्स आया तो मैं छोड़ दूंगा, टेल्स आया तो मैं जला दूंगा, फिर जला दिया। ये बताया मैंने आपको इसलिए ताकि आप समझ सकें कि आज के जो हमारे नौजवान जो मनशियात फरोशी में हैं, जो इस कदर बेकाबू हो गए हैं, ऑनलाइन स्कैम्स, डब्बा फ्रॉड, क्रेडिट कार्ड स्कैम्स, करोड़ों रुपए कमा रहे हैं हर महीने, आई मीन 10, 15, 20 करोड़ रुपए, उनका दिमागी तवाज़ुन क्या है ये आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए, और ये कितने ख़तरनाक है हम सब के लिए इसका भी आप खुद अंदाज़ा लगा लीजिए। फ़हीम अहमद सिद्दीकी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी हैं, क्रिमिनोलॉजी को बहुत करीब से समझते हैं, क्राइम पे बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। फ़हीम साहब बहुत शुक्रिया सर आपकी कीमती वक्त के लिए। फ़हीम, ये जो अरमग़ान का दिमागी तवाज़ुन सामने आ रहा है, मुझे तो ये भी बताया गया कि ये बच्चा जिस लेवल की अय्याशी करता था कि कत्ल करने के बाद पार्टी करने चला गया घूमने स्कर्दू साइड पे, जिस तरीके से ये एक बहुत मशहूर जानी भी था, हर रोज इसने कोई बंदोबस्त किया हुआ होता था, पुलिस वालों को कहता है कि इसको लड़की का झगड़ा मत समझो, मेरे पास तो बहुत सारी हैं। फ़हीम, इस दिमाग को, इस क्रिमिनल माइंड से हम अपनी सोसाइटी को कैसे बचाएं? हम क्या कर सकते हैं इससे मुकाबला करने के लिए? बहुत ही सिंपल और सादा सा इसका जवाब है, सोसाइटी को मंशियात से पाक कर दें। लेकिन ये ख्वाब ही है। जवाब तो बहुत सादा सा दिया मैंने आपको, लेकिन ये ख्वाब है, क्योंकि जो सिस्टम मंशियात सिस्टम को चला रहा है बहुत ज्यादा ताकतवर है। मैं आपको एक जुमला बताता हूँ अरमग़ान का। जी। आपने कहा ना तो करोड़ों रुपए कमा रहे थे। जो अरमग़ान अपने दोस्तों से कहता था, दोस्तों से कहता था कि पाकिस्तान दिवालिया हो गया तो ये मुल्क कौन चलाएगा? अच्छा, तो मैं चलाऊंगा। अच्छा, कितना पैसा था उसके पास, किस्मत थी, जो हमें जराए बताते हैं। आप सबको करती हुई उस करेंसी की मालियत अरबों रुपए में है। माइंड मशीन तक क्रिप्टो करेंसी के पास मौजूद है। फ़हीम भाई, आपकी आवाज़ डिस्टर्ब हो रही है फॉर सम ऑड रीज़न। हमें शक हो रहा है कि आपने हैंड फ्री लगा ली है, शायद इसलिए आपकी आवाज़ कुछ डिस्टर्ब हो गई है। इफ़ यू कुड रिमूव दैट आई वुड बी ग्रेटफुल। मेरी आवाज अब आपकी आवाज़ सही हो गई है फ़हीम भाई, प्लीज़ ड्राइविंग के कंटिन्यू। दौरान एहतियात करनी चाहिए। जी सर, और सॉरी मैं मैंने इसलिए आपको मुश्किल ड्राइविंग में के डाला है। दौरान जो है वो हैंड फ्री लगा लेता प्लीज़ हूँ। कंटिन्यू। एनीवे, ड्रग्स तो कार्टेल। जी, ड्रग कार्टेल जो है उसका ये शख्स जो है अपने आप को ये समझता था कि पाकिस्तान मुस्तकबिल में उसने चलाना है, क्योंकि उसे ये लगता था कि पाकिस्तान जो है वो माली तौर पर दिवालिया होने के करीब है, और जब ये दिवालिया हो जाएगा तो मुल्क मैं चलाऊंगा क्योंकि मेरे पास इतना पैसा है। और हकीकत भी यही है, उसके पास से जो बिटकॉइंस मिले हैं 150। उनकी जो मालियत बनती है वो अरबों रुपए बनती है, जी अरबों जी जी रुपए। जी जी, 1 करोड़ 50 लाख डॉलर के बिटकॉइंस बताए जा रहे हैं, 150 नहीं, बिटकॉइन के बहुत करीब। बहुत बहुत कम बताए जा रहे हैं, बहुत कम बताए जा रहे हैं। असल मालियत इससे कहीं ज्यादा है। इसके पास से माइनिंग मशीन्स मिली हैं जो क्रिप्टो करेंसी को जो जो अरबों डबल की कर हैं। रही होती हैं। इसके पास पता नहीं क्या कुछ था। और जो आपने माइंड सेट की बात की ना, जी। सबसे खौफनाक चीज वो माइंड सेट है। और वो माइंड सेट बनता किससे है? किससे? वो ताकत से बनता है। और ये ताकत उसके पास पैसे की भी थी, उसके पास असलहे की ताकत भी थी, और उसके पास सबसे बड़ की चीज जो थी वो बैकअप था। जैसे गिजरी का कोई इंटरनेशनल ड्रग एएसआई रैकेट। पकड़ा गया है इस इन्वेस्टिगेशन में, मिला हुआ था उसके साथ। बिल्कुल। और एक नहीं कई लोग होंगे। एक तो इसके जो चच्चा हैं वो भी जो है वो पुलिस में ही मौजूद हैं। उनका भी एक यकीनन कहीं ना कहीं किरदार होगा, और ये किरदार सामने आ भी रहा है आमिर मुस्तफा के केस में। तो ये सब चीजें हैं। इन लोगों को जिस तरह की सपोर्ट हासिल होती है, उस सपोर्ट की बुनियाद पर इनका माइंडसेट ही यही बन जाता है कि वो खुद को जो है वो किसी फिल्म का विलन समझने लगते हैं। उसने कुछ कम किया है? जो कुछ उसने घर में किया, उस घर के बाद जो कुछ उसने बलूचिस्तान जाकर किया, और जिस तरह से उसने बड़े एडवेंचर अंदाज में जो है वहां से वापसी की है, और उसके बाद उसके जिस तरह से जो है उसी रात जो है वो 2 कॉल पर फ़हीम फॉर एग्जांपल, मैं हैरान इस बात पे, आपने बात बिल्कुल सही कह रहे हैं। फॉर एग्जांपल, इसका जो वालिद है कामरान असगर कुरैशी, मशहूर ज़माना डीलर, सब जानते हैं, कोई उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो पा रही है, जबकि वही इसका यकीनन सरपरस्त है, सरबराह है, राह रास्त पे लाने, राह दिखाने वाला है कि ये काम करना चाहिए।
اب وہ کامران اصغر قریشی فار ایگزامپل فہیم بھائی اوپنلی کہتا ہے کہ آئی جی سندھ غلام نبی میمن مجھ سے 15 لاکھ روپے دن کا مانگ رہا ہے. غلام نبی میمن صاحب آئی جی ایک ادارے کے سربراہ ہیں, لیکن ایک ادارے کو پرواہ نہیں ہے اپنی عزت کی کہ ایک بندہ جو جھوٹا الزام لگا رہا ہے اتنے بڑے ادارے کے سربراہ کے اوپر, لیکن سندھ پولیس کو شاید اپنے سربراہ کی عزت کا احترام نہیں ہے شاید. دیکھیے مسئلہ سارا یہ ہے, شاید میں کل بھی آپ سے بات کر رہا تھا کہ پولیس کو اس سارے معاملے میں پولیس کے ہاتھ بہت زیادہ بندھے ہوئے بھی ہیں. ایک طرف وہ اس بات سے ڈر گئے جو کچھ جو ہے وہ کورٹ میں ہوا, کورٹ میں جس طرح سے جو ہے وہ پولیس ریمانڈ ہوتے ہوتے جو ہے وہ جیل ریمانڈ ہو گیا, جس طرح سے جو ہے پولیس کے خلاف ایف آئی آر کے آرڈرز ہو گئے, جو چیزیں اس دن کورٹ میں ہوئی ہیں اس سے پولیس بھی بہت زیادہ ڈر گئی. پھر کامران قریشی چونکہ بہت زیادہ فرنٹ فٹ پہ آ کے کھیل رہا ہے تو اس کی وجہ سے بھی پولیس جو ہے نا تھوڑی سی محتاط ہے. اس نے صرف اور صرف آئی جی سندھ کا نام نہیں لیا, اور آئی جی سندھ کا نام کتنی بڑی بے وقوفی ہے. یہ کہہ رہا ہے کہ 15 لاکھ روپے آئی جی سندھ کہہ رہے ہیں کہ میں ہمیں دے دیں روزانہ کے جیل میں سہولت کے لیے. بھائی جیل کا تو آئی جی نہیں ہے, وہ جیل کا تو آئی جی جیل خانہ جات الگ ہی ہوتا ہے. پھر وہ مقدس حیدر کا بھی نام لے رہا ہے, ڈی آئی جی سی آئی اے کا. تو وہ بالکل ہی ایک فرنٹ فٹ پہ کھیل کے وہ بیسیکلی پولیس کو جو ہے وہ بیک فٹ پہ ڈالنے کی اس نے کوشش کی, اور میں سمجھتا ہوں پولیس بیک فٹ پہ چلی بھی گئی. لیکن اب تو خدا کے لیے جب آپ کے حق میں فیصلے آ گئے, سندھ ہائی کورٹ سے جو ہے یہ بات سامنے آ گئی آپ کی پروسیکیوشن کی درخواست کے اوپر, اور جج بھی اب ہٹا دیا گیا وہ, تو اب اس کے بعد تو کم از کم کچھ کر لو یار. اس کے کرمنل ریکارڈ نکالنا کون سا مشکل ہے؟ 20-25 سال پرانا اگر ریکارڈ کراچی پولیس مینٹین نہیں کر سکتی تو پھر بند کر رہے ہیں یار اس کراچی پولیس کو, جس کے پاس جو ہے وہ سی آر او جیسا دفتر موجود ہے, کرائم ریکارڈ آفس جیسا. اس کے پاس اگر آپ کے پاس 20-25 سال پرانا ریکارڈ نہیں ہے تو پھر کیا کر رہا ہے وہ آفس؟ تھینک یو سو ویری مچ فہیم احمد صدیقی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے. آخر میں یہی کہوں گا, یہ سب ضروری ہے اس لیے آپ کے سامنے لانا کہ صرف مصطفیٰ عامر کو انصاف نہیں ہے دلوانا, اپنے نوجوانوں کو بھی ہے بچانا. بہت مشکل میں ہے ہماری نوجوان نسل, بہت خطرے میں ہے. پارٹیاں جس طرح عام ہو رہی ہیں, نشہ جس طرح عام ہو رہا ہے, خدا را ہوش میں آ جائیے ورنہ ملک بہت ناقابل تلافی نقصان اٹھائے گا. یہ بات تو ہم سب جانتے ہیں کہ پاکستان کی 60-65% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے, اور اس نوجوان نسل کا آپ حال دیکھیں تو اس کی میں سے 80% سے زائد آپ کو نشے کے عادی نظر آئیں گے. جب میں کہتا ہوں نشہ, چھالیا بھی ایک نشہ ہے, سگریٹ بھی ایک نشہ ہے, ماوا بھی, مین پوری بھی, پھر چرس, افیم, گانجا, شراب, بہت ساری کیٹیگریز ہے کیمیکل ڈرگز کی, ایکسٹسی, ایل ایس ڈی, یوں نے بہت بڑی لسٹ ہے. اور یہ ساری لسٹ اس وقت جو دنیا میں جس طرح پھیلتی جا رہی ہے, پاکستان میں پھیلتی جا رہی ہے, پر دنیا میں روک تھام کے لیے کچھ نہ کچھ کیا جاتا ہے. پاکستان میں روک تھام کے لیے کیا کیا جا رہا ہے, یہ میں جاننا چاہتا ہوں, کیونکہ ابھی تک لگ یہ رہا ہے کہ اس مافیا اور اس کارٹیل کے سامنے ہر کوئی بے بس ہے. پیسہ اتنا ہے نا ڈرگز میں. آپ نے پابلو ایسکوبار کو تو دیکھا ہوگا کہ دنیا کا کتنا رئیس ترین آدمی تھا, اس کے مرنے کے 50 سال کے بعد بھی جو ہے اس کے گھروں سے جو ہے وہ دفن پیسے نکل رہے ہوتے. پیسہ اتنا ہے, اور ہمارے ملک میں پیسے سے کچھ بھی کیا جا سکتا ہے. جس کے پاس پیسہ ہو, ہی از دا موسٹ پاورفل پرسن. سینیٹر کامران مرزا صاحب, سر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ سر ہمارے جو نوجوان لوور کلاس سے لے کر اپر کلاس تک کیوں ہم ڈرگز کا اتنا شکار ہو گئے ہیں؟ کیوں ہم مسلمانوں کے کلچر میں پارٹی کرنا اتنا عام ہو گیا ہے؟ کیوں شراب جو کہ حرام ہے لیگلی پاکستان میں بکتی ہے, ہر جگہ ملتی ہے, کوئی اس کو برا نہیں سمجھتا ہے, کہتے ہیں بڑی اچھی چیز ہے, ہائی لائف اور ہائی سوسائٹی, سوشل سٹیٹس. اس ٹیبو سے, اس پرابلم سے, اس مشکل سے ہم اپنی نوجوان نسل کو کامران صاحب کیسے بچائیں سر آپ کی نظر میں؟ دو اس کی مین ریزن ہو سکتی ہیں. ایک تو اسکیپ ہے کہ جو اپنے جو مسائل ہیں ان سے فرار, اور دوسرا جو ہے اسٹریس, اور دوسرا جو ہے وہ آپ ایک سوسائٹی میں شاید جو نا بعض جگہ پہ جہاں پہ اسپیشلی شراب کے معاملے میں اس میں جو ہے نا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی آپ کا جو ہے نا وہ پارٹی کرنا کوئی ایک اسٹیٹس کا سمبل ہے. تو یہ دو چیزیں جو ہے نا اس کے پیچھے ہیں. پھر تیسری بات اس کے ساتھ ملا کی یہ کہ فیملیز جو ہیں یعنی ماں باپ وہ اپنے بچوں کو پراپر ٹائم نہیں دے پاتی. وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کا اپنے سٹریس ہیں, ان کے اپنے جو نا مسائل ہیں, وہ کمانے کے معاملات میں جو نا وہ اتنے بزی ہو گئے ہوئے ہیں کہ ان کو جو ہے نا بچوں کے لیے ٹائم نہیں ملتا. تو بچوں کے ساتھ جو ٹائم کا نہ ہونا ہے وہ پھر بچے جو ہے نا اس میں اپنے لیے راستہ نکال لیتے ہیں, اور پھر راستہ نکالنے کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ یہ نئی نسل جو ہے وہ اب تباہ ہو رہی ہے.